बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बारिश ने गंगाराम हस्पताल इंतज़ामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। गंगाराम हस्पताल की वार्डन्स और जबकि सीवरेज का पानी दाखिल, जबकि हस्पताल की बेसमेंट और फार्मेसी में पानी जमा है। मरीजों को मुश्किलात का सामना है। छुट्टी के रोज़ अमला भी गैर हाजिर। हस्पताल में निकासी आब का निज़ाम मुतासर है। सीवरेज और बारिश के पानी से हस्पताल में इन्फेक्शन फैलने का खदशा पैदा हो गया है, जबकि हस्पताल की फार्मेसी पर मौजूद स्टाफ गंदे पानी की वजह से परेशान है। इस हवाले से मजीद अहवाल जान लेते हैं अजमत अवान से। जी अजमत, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, जो मरीज हैं उनके लिए मुश्किलात जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि हमने देखा था कि शदीद गर्मी के अंदर मरीज हीट स्ट्रोक और डायरिया से आ रहे थे। जब बिलाखिर जो बारिश है जो मरीजों के लिए रहमत बन के आनी चाहिए थी, लेकिन इंतजामिया की गफलत की वजह से यही बारिश जो है मरीजों के लिए और रहमत बन गई है। और यही सूरत में गंगाराम में देखी कि पहली प्री मानसून की बारिश के अंदर जो गंगाराम की इंतजामी कारकर्दगी है उसका पोल खुल गया और गंगाराम अस्पताल में जो बारिश और गटर का जो पानी है वो मुख्तलिफ वार्ड और स्टोर में चला गया और गंदा पानी अस्पताल की बेसमेंट के अंदर भी मौजूद है, जबकि फार्मेसी के अंदर भी जो पानी है वो दाखिल हुआ है। और जबकि सबसे बड़ी मुश्किलात इस वक्त इंतजामिया को ये आ रही है कि छुट्टी के रोज जो अमला और जेनेटोरियल स्टाफ है वो गैर हाजिर है, जिससे पानी जो है वो निकाला नहीं जा सकता, जबकि गटर और बारिश को पानी को ताहाल जो है वो अभी भी मौजूद है। और अस्पताल के फार्मेसी स्टोर्स और मुख्तलिफ वार्ड में जो बदबू है वो फैल रही है। और गटर और बारिश पानी से अस्पताल में जो है वो इन्फेक्शन फैलने का भी खर्चा है, क्योंकि ऑलरेडी अस्पताल में इन्फेक्शन फैलने का खर्चा होता है। ऐसे में जब बारिश का पानी और गटर का पानी मिक्स होगा तो मजीद जो इन्फेक्शन है वो फैलने का खर्चा है। इसके साथ साथ जो अस्पताल की फार्मेसी पर जो मौजूद स्टाफ है वो गंदे पानी की वजह से भी परेशान है। और अस्पताल इंतजामिया की जानिब से पानी निकासी आपके लिए खातर ख्वाह इक़दाम है वो नहीं किए गए, क्योंकि महकमा मौसमी जानिब से वार्निंग दी जा रही थी कि आने वाले दिनों 24 घंटों के अंदर बारिश हो सकती है, लेकिन इसके अलावा इंतजामिया ने कोई हतमी जो इंतजाम है वो नहीं किए। अब ये बारिश जो है मरीजों के लिए रहमत की बजाय ज़हमत बन गई है। जी ठीक है अजमत अवान, आपका बहुत शुक्रिया। शहर में बारिश के बाद ठंडी हवा चलने से मौसम खुशगवार हो गया। मूसलाधार बारिश से शहर के मुख्तलिफ इलाके ज़ेरे आब आ गए। बारिशी पानी जमा होने से आमिर टाउन तालाब का मंजर पेश करने लगा। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं समरा फातिमा से। जी समरा, आगाह कीजिएगा। लाहौर में ठंडी हवा चलने और साथ ही साथ अब्र रहमत बरसने से मौसम तो खुशगवार हो गया है और साथ ही साथ दर्जा हरारत में भी कमी आई है। लेकिन अगर बात कर लीजिए तो मूसलाधार बारिश होने से शहर के मुतादिद इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब आ गए हैं और वो बारिशी पानी में डूब गए हैं। और वहाँ पर निकासी आब का इंतजाम न होने की वजह से वो इलाके जो हैं मुकम्मल तौर पर पानी में डूबे हुए हैं। अगर बात कर लीजिए तो मैं इस वक्त आमिर टाउन में मौजूद हूँ और ये इलाका जो है पूरा का पूरा पानी में डूबा हुआ है। ऐसे लग रहा है कि ये इलाका जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रहा है। इस वक्त मेरे साथ यहाँ से कुछ राहगीर गुजर रहे थे, उनसे जानते हैं कि वो क्या कहना चाहेंगे। पूरा इलाका पानी में डूबा हुआ है और जब भी बारिश होती होगी यकीनन यहाँ पे इसी तरह पानी खड़ा होता होगा, क्या कहेंगे? हम ये कहना चाहते हैं इधर की जो इंतज़ामिया है उनको थोड़े से होश के नाखून लेने चाहिए। जहाँ जब भी यहाँ से गुजरते हैं कभी गाड़ी ख़राब हो जाती है, कभी बाइक बंद हो जाती है और इधर से जो राहगीर गुजरते हैं अक्सर वो गटर के ढक्कन खुले होते हैं, खड्डे वगैरह होते हैं, वो गिर जाते हैं। तो इधर की जो इंतज़ामिया है उनको होश के नाखून लेने चाहिए, इधर थोड़ा ध्यान करना चाहिए, क्योंकि इधर लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इवन के 2 से 3 फीट इधर पानी होता है। जी, इनकी गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर जो है वो पानी इस कदर खड़ा हुआ है कि लोगों के लिए पैदल गुजरना भी महाल है और जो लोग गाड़ियों में गुजर रहे हैं उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और जो बाइक पे गुजर रहे हैं गंदे पानी के छींटे जो हैं वो उनके कपड़ों पर पड़ रहे हैं और बारिश का पानी जो है वो उनकी गाड़ियों में जाने की वजह से उनकी गाड़ियाँ भी ख़राब हो रही हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि यहाँ पर बारिश का पानी ही नहीं जमा बल्कि यहाँ पर गंदगी के ढेर भी लगे हुए हैं, जो कि शहरियों की मुश्किलात में जो है वो मज़ीद इजाफा कर रहे हैं। तो यहाँ के जो रिहायशी हैं उनकी इंतज़ामिया से यही इल्तिजा है कि यहाँ पर जो निकासी आब का मसला है उसको हल किया जाए, ताकि जब बारिश हो तो इनको इस तरह की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जी ठीक है समरा फातिमा, आपका बहुत शुक्रिया। लेस्को के शॉर्टफॉल में इजाफा। शहर के बेशतर इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग। कई इलाकों में 8 घंटे से ज़ायद बिजली गायब। लोड बढ़ने के बायस ट्रांसफार्मर जलने के वाक़यात बढ़ गए हैं। ज़राए ने बताया कि हालिया मौसम की वजह से लेस्को के 270 से ज़्यादा ट्रांसफार्मर जलने के वाक़यात हुए, जिसकी वजह से न सिर्फ कंपनी को करोड़ों का नुकसान हुआ बल्कि सार्फिन को भी 40 से 50 घंटे तक बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ा। ताहम लेस्को चीफ शाहिद हैदर ने बताया कि शहर में सिर्फ 2 ट्रांसफार्मर जलने की शिकायत सामने
سامنے آئی ہیں۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ لیسکو کی ڈیمانڈ 5000 میگا واٹ تک ہے، جبکہ فراہمی 4600 میگا واٹ ہو رہی ہے۔ اس طرح 400 میگا واٹ کا شارٹ فال ہونے سے مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب پنجاب اسمبلی کو دوسرے ذرائع سے بجلی فراہمی کے منصوبے کے لیے لیسکو نے پالیسی کی برعکس شدید گرمی میں 8 گھنٹے بجلی بند رکھی، جس سے صارفین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ شہر میں موسلا دھار بارش کے بعد مویشی منڈیوں کی رونقیں بحال۔ سگیاں مویشی منڈی میں بارش کے بعد صورتحال میں بہتری۔ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے شہریوں کو من پسند جانور کی تلاش۔ شہریوں کا بیوپاریوں کی جانب سے جانوروں کی قیمتیں زیادہ مانگنے کا شکوہ کیا جا رہا ہے۔ مزید احوال جان لیتے ہیں حسنین اولخ سے۔ جی حسنین، بتائیے گا۔ بالکل، سگیاں مویشی منڈی میں پہنچے ہیں۔ بارش کے بعد جو موسم ہے وہ خوشگوار ہو گیا ہے، چھٹی کا روز بھی تھا تو شہری اب جو ہیں انہوں نے یہاں پر منڈی کا رخ کیا ہے۔ خوبصورت قسم کے جو جانور ہیں وہ خریدنے کے لیے یہاں پر بھاؤ تاؤ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور ہم آپ کو ایسے ہی جو خریدار ہیں ان سے ملوائیں گے، بھی بات بھی کروائیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک خریدار، ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ سر مجھے بتائیے گا آپ کہاں سے آئے ہیں، کون سا جانور خریدنا کو پسند آیا؟ جی لاہور سے آئے ہیں، اقبال ٹاؤن سے۔ تو جانور کافی پسند آئے ہیں، ریٹ بہت زیادہ ہے جانوروں کی۔ کتنا ریٹ مانگتے ہیں آپ کی، کتنے تک رینج ہے؟ رینج تو ہمارا 80,000 تک ہے ایک بکرے کی، تو یہ مانگ رہے ہیں 1,20,000 1,25,000 روپیہ رینج نا۔ 1,20,000 1,25,000 مانگا جا رہا ہے، اور بھی خریدار یہاں پر موجود ہیں، بیپاری بھی موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آج بارش کے بعد جو موسم ہے وہ تو خوشگوار ہو گیا ہے، بڑی تعداد میں جو شہری ہیں وہ یہاں پر پہنچے۔ سر مجھے بتائیے گا آپ بیپاری ہیں یا خریدار ہیں، کیا لینے آئے ہیں؟ سر ہم بھی بچہ خریدنے آئے ہیں۔ بچڑا خریدنے آئے ہیں، تو پسند آیا؟ زیادہ ہے، ریٹ بہت زیادہ بتا رہے ہیں۔ کتنی آپ کی استطاعت کتنی ہے؟ 1,80,000۔ تو کیا مانگتے کیا ہیں آپ؟ 2,60 3,60 2,60 2,60 2,80 3 لاکھ تک مانگے جا رہے ہیں، اور جو گاہک ہیں ان کی جو استطاعت ہے اس سے بڑھ کر ریٹ مانگے جا رہے ہیں۔ اور بیپاریوں کی اگر بات کی جائے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اخراجات بہت زیادہ آتے ہیں، اور اس طرح سے بہت زیادہ جو گاہک ہیں وہ یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں اور بھاؤ تاؤ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ سنت ابراہیمی کے لیے بہترین جانور خریدا جائے۔ لیکن بات یہ ہے کہ ان کا یہ بھی کہنا ہے ساتھ ساتھ کہ جو ریٹس ہیں وہ بہت زیادہ بیپاریوں کی جانب سے ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے یہاں پر سگیاں مویشی منڈی میں جو خریدار ہیں وہ پہنچ رہے ہیں اور جانور خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے حسنین اولخ، آپ کا بہت شکریہ۔ عید قربان سے قبل ٹماٹر، پیاز، ادرک، لہسن، دھنیا کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ ایک ہفتے میں ادرک 500 روپے سے بڑھ کر 1,000 روپے کلو کا ہو گیا ہے۔ لہسن 350 روپے سے بڑھ کر 450 روپے فی کلو۔ ٹماٹر 30 روپے سے بڑھ کر 100 روپے کلو تک جا پہنچا ہے۔ عید قربان کے قریب آتے ہی سبزیاں بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہو گئیں۔ اوپن مارکیٹ میں ایک ہفتے میں ادرک 500 روپے سے بڑھ کر 1,000 روپے کلو کا ہو گیا ہے، جبکہ سبز مرچ 60 روپے سے بڑھ کر 100 روپے فی کلو ہو گئی۔ پیاز 60 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ خریداروں کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے عوام کی زندگی مزید اجیرن بنا دی ہے۔ مارکیٹ کمیٹی کے لاہوریوں پر مہنگائی کے مسلسل وار۔ عید الاضحیٰ میں 3 دن باقی برائلر مرغی کا گوشت 15 روپے فی کلو مزید مہنگا ہو گیا ہے۔ شہر کے بیشتر دکاندار گاہکوں کی راہ تکنے لگے ہیں، جبکہ شہر میں برائلر مرغی کے گوشت کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ زندہ برائلر مرغی کا تھوک ریٹ 416 روپے جبکہ پرچون ریٹ 432 روپے فی کلو ہو گیا ہے۔ گوشت کی قیمتوں میں اضافے سے مختلف مارکیٹوں میں دکاندار بھی گاہکوں کے انتظار میں بیٹھے رہے۔ دوسری جانب فارمی انڈوں کی سرکاری قیمت میں 13 روپے فی درجن کمی ہو گئی۔ اس طرح انڈے 233 روپے فی درجن پر فروخت ہوئے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس، جس میں لائف سٹاک پروڈکشن میں اضافے، لائف سٹاک کی ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب میں گوشت اور پولٹری انڈسٹری کے فروغ کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کا فیصلہ کیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے میٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے جامع پالیسی مرتب کرنے کی ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ بیف، مٹن اور پولٹری انڈسٹری کے فروغ میں رکاوٹیں دور کی جائیں۔ اجلاس میں بہاولپور ڈویژن کو میٹ ڈویژن قرار دینے کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب میں گوشت اور پولٹری کے ایکسپورٹ سے اربوں ڈالر زر مبادلہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ پنجاب سعودی عرب اور چین کو اربوں ڈالر کی لائف سٹاک اور ڈیری پروڈکٹس ایکسپورٹ کرنے کی استعداد رکھتا ہے۔ پولٹری انڈسٹری کو میکنائزیشن کی طرف لے جانا ہوگا۔
بیرون ملک مفرور خطرناک اشتہاریوں کی گرفتاریوں کے لیے کریک ڈاؤن میں تیزی۔ پنجاب پولیس نے رواں برس سنگین جرائم کا ارتکاب کر کے بیرون ملک مفرور یا فرار کی کوشش کرنے والے 86 اشتہاریوں کو گرفتار کر لیا۔ روانگی کے لیے ایئرپورٹ سے گرفتاری کے ساتھ ساتھ انٹرپول کی مدد سے 22 ممالک سے مذکورہ ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان کو امریکہ، برطانیہ، سویڈن، آسٹریلیا، فرانس، یونان، ترکی، اٹلی، جاپان، ساؤتھ افریقہ، اسپین، پرتگال، دبئی، بحرین، ایران، کویت، مسقط، عمان، سعودی عرب، شارجہ اور متحدہ عرب امارات سے گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے ملزمان میں سے 21 سیالکوٹ، 22 گجرانوالہ، 11 گجرات، 11 وزیر آباد، 5 نارووال، 5 منڈی بہاؤالدین، 5 سرگودا پولیس، جبکہ باقی دیگر اضلاع کو مطلوب تھے۔ یہ تمام اشتہاری قتل، اقدام قتل، اغوا برائے تاوان سمیت دیگر سنگین جرائم کا ارتکاب کر کے گزشتہ کئی برسوں سے مفرور تھے۔ پنجاب پولیس، انٹرپول، FIA اور دیگر ممالک کی پولیس اور قانونی اداروں کے ساتھ معاونت سے اشتہاریوں کو گرفتار کر کے پاکستان لائی ہے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی سنگین وارداتوں میں ملوث خطرناک اشتہاریوں کے گرد گھیرا مزید تنگ کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے یہ کیٹیگری کے اشتہاریوں کا تعاقب جاری رہے گا۔ اشتہاری مجرمان کے پاسپورٹس بھی منسوخ کرائے جائیں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی نے انتخابی نشان بھی فائنل کر لیا۔ استحکام پاکستان پارٹی کا انتخابی نشان عقاب فائنل کر لیا گیا۔ تاہم استحکام پاکستان پارٹی کو انتخابی نشان الاٹ کروانے سے قبل الیکشن کمیشن آف پاکستان کو رجسٹریشن کے لیے باقاعدہ درخواست دینا ہوگی۔ استحکام پاکستان پارٹی نے الیکشن کمیشن کو تاحال رجسٹریشن کے لیے درخواست جمع نہیں کرائی۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت پہلے پارٹی رجسٹریشن ہوگی۔ پارٹی رجسٹریشن کے بعد الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر انتخابی نشانات کی دستیاب فہرست میں سے 3 انتخابی نشان منتخب کرنا ہوتے ہیں۔ انتخابی نشان کے الاٹمنٹ کے لیے 3 نشان منتخب کر کے پہلی، دوسری اور تیسری ترجیح کے طور پر درخواست دی جاتی ہے۔ پارٹی کی رجسٹریشن کے لیے کم از کم 2000 رجسٹرڈ پارٹی ورکرز کی فہرست بما قومی شناختی کارڈ جمع کرانی ہوتی ہے۔ پارٹی کا آئین اور انتخابی منشور جمع کرانا لازمی ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن کی تفصیلات اور پارٹی کے مطابق منتخب عہدیداروں کی فہرست جمع کرانا ہوتی ہے۔ رجسٹرڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی تصدیق شدہ پارٹی کے اثاثہ جات کی فہرست فارم D کے ذریعے الیکشن کمیشن کو جمع کرانا لازم ہے۔ کسی بھی نئی سیاسی جماعت کی رجسٹریشن الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت ہوتی ہے۔ مطلوبہ قواعد پورے ہونے پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پولیٹیکل فائنانس ونگ پارٹی رجسٹریشن اور انتخابی نشان جاری کر سکتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ کے زیر اہتمام مسلم لیگ ہاؤس ڈیوس روڈ پر یوتھ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ سابق گورنر پنجاب اور چیف آرگنائزر پاکستان مسلم لیگ چودھری سرور حسین اور جنرل سیکریٹری پنجاب شافی حسین نے یوتھ ونگ میں شامل نوجوانوں کو پاکستان کا روشن مستقبل قرار دے دیا۔ پاکستان مسلم لیگ پنجاب کے جوائنٹ سیکرٹری چودھری شافی حسین نے یوتھ کانفرنس میں شریک تمام یوتھ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں ہر سیاستدان پر کرپشن میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ نگران حکومت سے قبل کرپشن کا بازار گرم رہا، ٹرانسفرز اور پوسٹنگ پر رشوت لی جاتی رہی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی یوتھ ہی ملک کو سنوارے گی۔ اب سب کو چاہیے کہ اب سب جاگ جائیں اور اب سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون کرپشن کرتا رہا ہے اور کون کون صرف باتیں کرتا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ صرف باتیں کرنے سے نہیں سارا کچھ ہوتا، عمل بھی کرنا چاہیے اور سیاستدان کو وہی بات کرنی چاہیے جس پر وہ عمل کر سکے اور عوام کو ڈیلیور کر سکے۔ سابق گورنر پنجاب چودھری سرور حسین نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں یوتھ لیڈر پنجاب کامران عثمانی سمیت ساری یوتھ ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے بطور چانسلر یونیورسٹیوں میں وائس چانسلر کی تعیناتی میرٹ پہ کی، جو آج یونیورسٹیوں کا دنیا میں پہلے نمبروں میں شمار ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب یوتھ ونگ ہی پاکستان کے روشن مستقبل کی نوید ہے۔ ہمارے ملک کا جو مستقبل ہے وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے۔ اگر ہمارے نوجوان ترقی کریں گے، اگر ہمارے نوجوانوں کو جاب اپرچونٹیز اویلیبل ہوں گی تو پھر انشاءاللہ یہ ہمارے نوجوان خوشحال ہوں گے اور پاکستان بھی ترقی کرے گا۔ یوتھ کانفرنس میں بدنظمی بھی دیکھنے کو آئی، نوجوان آپس میں الجھ پڑے تو یوتھ ونگ کے لیڈران نے معاملہ ٹھنڈا کیا، جبکہ سابق گورنر پنجاب بھی نظم و ضبط برقرار رکھنے کی تلقین کرتے رہے۔ کیمرامین سجاد کے ساتھ کلیم اختر، CT 42 لاہور۔ صوبائی وزیر بلدیات عامر میر کا مویشی منڈی اڈا رکھ چھبیل مناواں کا اچانک دورہ۔ وزیر بلدیات نے محکمہ صحت کے قائم کردہ میڈیکل کیمپ پر ڈاکٹر اور ڈسپنسر کی بجائے نائب صدر کی موجودگی پر شدید برہمی کا اظہار کیا، جبکہ فوکل پرسن محکمہ ہیلتھ کو ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کی سفارش بھی کر دی ہے۔
निगरान वज़ीर बल्दियात ने महकमे हेल्थ के नायब कासिद को काम करने से फौरी रोकते हुए कहा कि नीम हकीम खतरा जान के मिस्दाक है। एक नायब कासिद बीमारों के लिए मजीद खतरा हो सकता है। वज़ीर बल्दियात ने महकमे लाइफ स्टॉक और रेस्क्यू 1112 के मेडिकल कैंप का भी मुआयना किया और ड्यूटी रोस्टर चेक किया। वेटरनरी डॉक्टर ने वज़ीर बल्दियात आमिर मीर को बताया कि जानवरों में डायरिया और बुखार की शिकायत सामने आ रही हैं, जिसके लिए एंटीबायोटिक्स और दीगर अद्वियात मौजूद हैं। निगरान वज़ीर बल्दियात आमिर मीर ने बताया कि व्यापारियों की जानिब से रात को रोशनी की कमी पर पहले ही हदायत जारी की जा चुकी हैं। रात को रोशनी की फ्राहमी का दुरानिया घटने 2 घंटे बढ़ाकर 1 बजे तक कर दिया गया है। दूसरी जानिब आपको बताएं कि कमिश्नर लाहौर और DGLDA मोहम्मद अली रंधावा का छुट्टी के रोज़ तरक्याती मनसूबों के मुकामात का अचानक दौरा किया गया। कमिश्नर ने ज़ेर तामीर अकबर चौक फ्लाईओवर्स और समनाबाद अंडरपास की तामीराती कामों का जायज़ा लिया गया है। ब्रीफिंग में बताया गया कि समनाबाद की जानिब से जाने वाली एक सर्विस रोड गोल चक्कर तक मुकम्मल, दूसरी पर काम किया जा रहा है, जबकि मज़ीद बताया गया कि अकबर चौक फ्लाईओवर्स की तामीर पर काम दिन रात जारी है। कमिश्नर को ब्रीफिंग में कहा गया कि फ्लाईओवर्स की 150 में से 146 पायलें मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि रिटेनिंग वॉल्स, ग्रिडर और पायल कैप्स पर भी काम तेज़ी से जारी है। कमिश्नर लाहौर ने काम की स्पीड को मज़ीद बढ़ाने और अंडरपास को ट्रैफिक के लिए जल्द खोलने की हदायत जारी कर दी हैं। दूसरी जानिब IG पंजाब की इतवार के रोज़ ऑनलाइन खुली कचहरी डॉक्टर उस्मान अनवर ने 1787 कंप्लेंट सेंटर में मौसूला शहरियों की शिकायत के अजाले का अमल चेक किया। दादरसी में ताख़ीर पर मुतल्लिका सुपरवाइजरी अफसरान से जवाब भी तलब कर लिया है, जबकि डेडलाइन देते हुए उन्होंने कहा कि तमाम तर मसाइल को फौरी हल कराया जाए। तर्जमान के मुताबिक IG पंजाब ने गुजरांवाला के शहरी आफ्ताब से बात की और उसके मसले के बारे में अपडेट ली। IG पंजाब ने गुजरांवाला के मुतल्लिका SDPO को बजरिया टेलीफोन हदायत देते हुए कहा कि शहरी का मसला जल्द अज जल्द हल करने ज़रूरी है। IG पंजाब ने RPOs और DPOs को 1787 कंप्लेंट सेंटर से भिजवाई गई शिकायत के फिलफौर अजाले का हुक्म भी जारी कर दिया है। छुट्टी के रोज़ ट्रैफिक पुलिस की मोबाइल वैन की सहूलत, बगैर लाइसेंस ड्राइविंग पर चालान की बजाय शहरियों के लर्नर लाइसेंस बनाए गए। CTO मुस्तनसर फेरोज़ के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब की खुसूसी हदायत पर डोर टू डोर सर्विसेज की फ्राहमी जारी है। बगैर लाइसेंस ड्राइविंग पर चालान की बजाय शहरियों को लाइसेंस लर्नर की सहूलत दी जा रही है। बगैर लाइसेंस लर्नर परमिट ड्राइवर के लर्नर बनवाए गए। मोबाइल लर्नर वैन शहर के मुख्तलिफ चौकों में मौजूद रहीं, जबकि चालान की बजाय शहरियों को लाइसेंस बनवाने की आगाही दी गई। CTO का कहना है कि बगैर लाइसेंस गाड़ी मोटरसाइकिल चलाना कानूनी जुर्म है। पैगाम देना चाहता हूँ जनाब वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब और IG साहब पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब, CTO लाहौर मुस्तनसर फिरोज़ साहब, उन्होंने शहरियों की आसानी के लिए और उनके लिए कि वो अपना ड्राइविंग लाइसेंस, अपना रूट पर जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो पहले बनवाएं। ये नहीं है कि हम सिर्फ चलान करेंगे, हम लोगों को ये आसानी और सहूलत भी दे रहे हैं कि वो आएँ, हमारे पास आएँ। जिनके पास लाइसेंस नहीं बना, जिनको दुश्वारी होती है या वो काम के सिलसिले में उनके पास हफ्ते में काम के सिलसिले में टाइम नहीं बचता, हमारे पास आएँ, हम फ़ौरन मौके पे हम इनको जो परमिट है वो इनको इशू करें। चेयरमैन आल पाकिस्तान पेपर मर्चेंट्स एसोसिएशन अहद अमीन मलिक का दीगर सनतकारों के हमरा मकसूद फैसल पेपर एंड बोर्ड का दौरा। सीनियर ताजिर रहनुमा बाबू मोहम्मद बशीर ने एपमा कायदीन और सनतकारों का इस्तकबाल किया। सनतकारों के वफ्द ने पेपर और गत्ते की तैयारी के अमल का जायज़ा लिया। वफ्द में चेयरमैन आल पाकिस्तान पेपर मर्चेंट्स एसोसिएशन अहद अमीन मलिक, एग्जीक्यूटिव मेंबर लाहौर चैम्बर नदीम मलिक, तौकीर मलिक, साबिक चेयरमैन फ्राई अरशद बेग और दीगर भी मौजूद थे। जबकि इस मौके पर सीनियर ताजिर रहनुमा बाबू मोहम्मद बशीर ने मकसूद फैसल पेपर एंड बोर्ड मिल्स की वर्किंग के बारे में तफसीली तौर पर आगाह किया और जो शोहदा के ख़ानदानों से इजहार एकजहती के लिए मुस्लिम लीग नून माइनॉरिटी विंग के ज़ेर एहतमाम रैली का इनेकाद किया गया। सेनेटर कामरान माइकल मरकजी सदर मुस्लिम लीग नून माइनॉरिटी विंग ने रैली की क़यादत की। कामरान माइकल ने पाक फ़ौज के अजीम शोहदा की यादगारों को तोड़ने और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाने की भरपूर अल्फाज में मज़म्मत की। जबकि रैली के मौके पर सेनेटर कामरान माइकल ने कहा कि शोहदाए पाकिस्तान के माथे का झूमर हैं, जबकि पूरी कौम 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करती है और अफ़वाज पाकिस्तान की पुश्त पर खड़ी है। पाकिस्तान की बुनियादों में शोहदा का खून शामिल है। 9 मई के वाक़यात कलंक का टीका है। वाक़यात के ज़िम्मेदारान को हर सूरत कटहरे में लाया जाएगा।
PP 161 में मुस्लिम लीग नून लाहौर शोबे ख़वातीन की तंजीम साजी के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। मुस्लिम लीग नून की कोआर्डिनेटर सादिया हैदर ने तकरीब का एहतमाम किया। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर शोबे ख़वातीन सादिया तैमूर ने खसूसी तौर पर शिरकत की। PP 161 में मुस्लिम लीग नून की तंजीम साजी के हवाले से मुनक्कदा तकरीब में ताहिरा अजीज़, आबिदा, रुखसाना, शाहीना समेत दीगर ख़वातीन ने शिरकत की। इस मौके पर सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर शोबे ख़वातीन सादिया तैमूर ने कहा कि ख़वातीन मुस्लिम लीग नून का हरावल दस्ता हैं। सूबाई हलकों की यूनियन काउंसिल्स के हर वार्ड में ख़वातीन को पार्टी की नुमाइंदगी देना है। निश्तपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में इंटरनेशनल स्क्वाश कॉम्प्लेक्स की तामीर आखिरी मरहले में दाखिल होगी। निश्तपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में ज़ेर तामीर स्क्वाश कॉम्प्लेक्स के बैरूनी हिस्से की तामीर मुकम्मल होगी, जबकि कॉम्प्लेक्स के अंदरूनी हिस्से की तामीर भी इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। जबकि स्क्वाश कॉम्प्लेक्स के मेन कोर्ट में तमाशाइयों के बैठने के लिए स्टैंड मुकम्मल कर दिए गए हैं। खिलाड़ियों के लिए ड्रेसिंग रूम्स की फिनिशिंग का काम जारी है। कोर्ट की फिनिशिंग का काम मुकम्मल होने के बाद ग्लास कोर्ट की तनसीब का अमल शुरू होगा। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब हुकाम को तवक्को है कि स्क्वाश कोर्ट जुलाई के इख्तिताम या अगस्त के आगाज़ में मुकम्मल हो जाएगा। एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए कौमी हॉकी टीम का तरबीती कैंप जारी है। कौमी कोचेज मोहम्मद सकलैन, रेहान भट्ट, दिलावर भट्टी और हसीम खान कैंप की निगरानी कर रहे हैं। नेशनल हॉकी स्टेडियम के ग्राउंड नंबर 2 पर जारी कैंप में 31 खिलाड़ियों की जानिब से शिरकत की गई है। प्लेनेटरी कॉर्नर के शोबे को फाल बनाने के लिए खिलाड़ियों को पुश और दिफा की खसूसी ड्रिल्स करवाई जा रही हैं, जबकि पीर के रोज़ ईद उल अज़हा के लिए कैंप में 1 हफ्ते का वक्फा कर दिया जाएगा। एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 3 से 12 अगस्त तक भारत के शहर चेन्नई में होगी। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।